दूसरा दिन। एक लड़की जो मैं कभी नहीं बनना चाहती थी वो सजल थी। ऐसा नहीं था कि मुझे सजल नापसंद थी या मुझे उससे कोई मसला था, मगर मुझे उस तरीक़े ज़िंदगी से मसला था जो सजल ने अपना रखा था। पहले मैं आपको बताती हूँ कि सजल कौन थी। कई बरस पहले मेरे पुराने स्कूल में मेरे साथ एक लड़की पढ़ती थी, उसका नाम सजल था। ज़ाहिर है ये उसका असल नाम नहीं है और मैं इस किताब में बहुत से लोगों के असल नाम और दूसरी तफसीलात उनकी प्राइवेसी के लिए नहीं बताऊंगी। अलबत्ता वो वाक़यात ज़रूर बयान करूँगी जो मुझ पर असरअंदाज हुए। इसीलिए कहते हैं राइटर्स से नहीं बिगाड़नी चाहिए। वो आपको अपनी कहानी में डाल के विलन भी बना सकते हैं और मार भी सकते हैं। खैर, सजल एक अच्छी लड़की थी और है। उसने मेरे साथ या किसी के साथ कभी कुछ बुरा नहीं किया। इन वाक़यात को बयान करने का मकसद वो सबक है जो मैंने सजल के तरीक़े ज़िंदगी से सीखा। सजल और मैं क्लास फेलोज़ थे मगर दोस्त नहीं थे। हमारी बस अच्छी सलाम दुआ थी। शायद साथ खेलते भी हों मगर इतना याद नहीं। वो एक बेज़रर मगर ज़हीन लड़की थी। उसका ताल्लुक़ एक सफ़ेद पोश घराने से था। वो पढ़ाई में लायक नहीं थी लेकिन दूसरे मामलात में काफ़ी समझदार थी। फिर स्कूल बदला, जगह बदली तो ताल्लुक़ भी ख़त्म हो गया, यहाँ तक कि मैं सजल को भूल भाग गई। चंद साल बाद एक मुख्तलिफ शहर में एक मुख्तलिफ स्कूल में मेरी सीट के साथ एक लड़की आके बैठी और मैं एकदम हैरान रह गई क्योंकि वो सजल थी। हम कई बरस बाद मिले थे और मैं उसे देख के खुश हुई थी। वो काफ़ी बदल गई थी, ग्रूम्ड हो गई थी। गो के अस्कार्फ और अबाया लेती थी लेकिन अच्छे जूते और बैग्स वगैरह इस्तेमाल करती थी। यकीनन उसके माली हालात बेहतर हो गए थे। सज्जल भी मुझे देख के खुश हुई। हमने पुराने दिनों की चंद बातें की। इसी दौरान हमारे साथ एक तीसरी लड़की आके बैठी, इस तरह कि मैं उन दोनों के दरमियान में थी। नई लड़की सानिया किसी आर्मी ऑफिसर की बेटी थी और बहुत लायक थी। मैंने महसूस किया कि उसके आने के बाद सजल मुझसे बातचीत नहीं कर रही बल्कि एकदम से मुझे इग्नोर करने लगी है। पहले मैं समझी कि ये मेरा वहम है, लेकिन अगले 2-3 रोज़ में मैंने वाज़ेह महसूस किया कि सजल मेरे साथ सिर्फ तब बोलती जब वो लड़की मौजूद ना होती। एक दिन ब्रेक में हम तीनों बातें करने लगे तो सानिया को महसूस हुआ कि सजल और मैं एक दूसरे को जानते हैं। उसने पूछा, निम्रा, क्या तुम लोग पहले कभी मिले हो? इससे पहले कि मैं जवाब देती सजल फ़ौरन से बोली, नहीं तो हमारी यही मुलाकात हुई है। और उसकी रंगत ये कहते हुए कदरे फीकी पड़ गई। मैंने इतना वाज़ेह किसी का रंग उड़ते शायद इतने करीब से पहली दफ़ा देखा था। लेकिन मैं तो फिर मैं थी। मैं पूरी उसकी तरफ घूमी और कहा, असल में हमारा होम टाउन एक ही है। वो मेरे दादा वगैरह का होम टाउन है, हम वहाँ नहीं जाया करते, वो जल्दी से बोली। वो कदरे घबरा गई थी और मुझे महसूस हुआ कि उसे बुरा भी लगा था। मैं चुप हो गई। उसके बाद सजल मुझसे खिंची खिंची रहने लगी। वो एलीट किस्म की लड़कियों के ग्रुप में खुशबाश बैठी होती, लेकिन अगर मैं करीब से गुजरती तो वो बोलते बोलते रुक जाती, बेचैन और इनसिक्योर हो जाती। मैं समझ गई कि उसका मसला क्या है। अल्लाह गवाह है, मैंने फिर कभी किसी को ये नहीं बताया कि मैं उसे पीछे से जानती हूँ या ये कि उसके वालिद का पेशा मुलाजमत क्या था, या वो पीछे से एक छोटे शहर से ताल्लुक़ रखती है। मेरे नज़दीक ये बातें काबिल फ़ख्र थीं। कई बरस पहले मेरे अपने ऊपर एक ऐसा वक्त गुजरा था जब मेरे माली हालात इतने बुरे थे कि मैं एक नया बैग लेना अफोर्ड नहीं कर सकती थी, और अपने तालीमी इदारे में मैंने 1 साल तक एक ही बैग इस्तेमाल किया जिसका रंग नीला और सफ़ेद था और वो जगह जगह से ख़राब होकर फट गया था, ऐसे कि दोबारा सीने के काबिल भी नहीं था। मैं उसके फटे हुए हिस्से को अपने स्कार्फ से ढांक देती थी क्योंकि मेरे पास 1000-1500 का बैग खरीदने के पैसे नहीं होते थे। उन 1000-1500 से मैं ज़रूरत की कोई ऐसी चीज़ ले सकती थी जो बैग से ज़्यादा कारआमद थी। फिर वो बुरा वक्त चला गया। इंसान पे अच्छे बुरे वक्त आते रहते हैं। ये अदवार आपको डिफ़ाइन नहीं कर सकते। आपको इन चीज़ों से ऊपर होना चाहिए। लेकिन सज्जल शायद ऐसा नहीं सोचती थी। सज्जल और मैं शायद 2 माह तक क्लास फेलो रहे और एक दफ़ा फिर हम अलग हो गए। चंद साल मज़ीद गुजरे। एक रोज़ मैं एक मैगज़ीन के सफ़े उलट रही थी जब एक जगह मैं रुकी। किसी ज्वेलरी डिज़ाइनर के सेट को गर्दन में पहने नज़र आती मॉडल का चेहरा देखा देखा सा था। मैंने चंद लम्हे के लिए सोचा, ये लड़की मैंने कहाँ देखी है।
میک اپ کی تہ، اسموکی آئیز، بے داغ سکن اور گردن کے گرد نگینوں کی زنجیر۔ اوہ یہ سجل تھی! ارے سجل نے ماڈلنگ شروع کر دی تھی، انٹرسٹنگ۔ خیر مجھے کیا، میں کندھے اچکا کے آگے بڑھ گئی۔ میری سجل سے اگلی ملاقات کئی برس بعد ایک دن اچانک سے ہوئی۔ ہماری ملاقاتیں یوں ہی اتفاق سے ہوا کرتی تھیں۔ ایک روز اسلام آباد میں کسی کے گھر ڈنر پہ مجھے سجل نظر آ گئی۔ اس وقت وہ ایک بیوروکریٹ کی بہو بن چکی تھی۔ اس کی انگلیوں میں ڈائمنڈز تھے، کوہنی پہ ڈیزائنر بیگ تھا، خود کو اس نے پلاسٹک سا کر لیا تھا، ناک کی سرجری، واضح بوٹوکس، وہ بالکل ایک مختلف انسان بن چکی تھی، گرومڈ، امیر، ماڈرن لڑکی۔ مگر مجھے بہرحال اسے دیکھ کے خوشی ہوئی تھی، وہ بھی مجھے دیکھ کے بہت خوش ہوئی۔ سجل کے پیشے سے لاکھ اختلاف سہی، مگر سجل ایک اچھی لڑکی تھی۔ اس کو اس بات کا کریڈٹ دینا چاہیے کہ وہ ایک پسماندہ علاقے سے آئی تھی، مگر اس نے خود کو گروم بھی کر لیا تھا، اچھے لڑکے سے شادی بھی کر لی تھی، اپنا کیریئر بھی بنا لیا تھا۔ سجل سیٹ تھی اور اس کو دیکھ کے اچھا لگا تھا۔ کھانے کے دوران ہمیں باتیں کرتے دیکھ کے اس کے سسر نے دلچسپی سے پوچھا، کیا آپ دونوں پہلے بھی ایک دوسرے کو جانتی ہیں؟ میں نے جواب دینے سے پہلے سجل کو دیکھا اور تب مجھے احساس ہوا کہ اپنی تمام تبدیلیوں کے باوجود یہ آج بھی وہی سجل تھی۔ اس کی رنگت پھیکی پڑی، پہلو بدلا اور تیزی سے بولے، ہم ایک کالج میں کلاس فیلوز رہے ہیں۔ میں مسکرا دی اور ابرو چکا دی۔ وہ آج بھی اپنے چھوٹے شہر کا نام نہیں سننا چاہتی تھی۔ اس کے سسر کو میں کسی اور حوالے سے بھی جانتی تھی، سو وہ مجھ سے میری کتابوں کے بارے میں مختلف باتیں پوچھنے لگے، وہی جنرل سوالات جو عموماً لوگ پوچھا کرتے ہیں۔ انسپریشن کہاں سے ملتی ہے لکھنے کی؟ کیسے لکھ لیتی ہو؟ بھائی میں ڈائننگ ٹیبل پہ بیٹھ کے کیسے بتاؤں کہ انسپریشن کیسے ملتی ہے؟ کھانا تو پورا کھانے دیا کرو یار، مجھے تو خود یاد ہی نہیں رہتا۔ کیا آپ کو کبھی یاد رہا ہے کہ سوتے میں آپ نے جو خواب دیکھا تھا وہ شروع کہاں سے ہوا تھا؟ نہیں نا، صرف درمیان یاد رہتا ہے یا اینڈ؟ مگر خیر، میں نے ایسے سوالوں کے چند پڑھے لکھے جواب گھڑے ہوئے ہیں اور ایسے موقعوں پہ میں وہی دہرا دیتی ہوں۔ میں زندگی سے متاثر ہوں، میں جو دیکھتی ہوں اس کے بارے میں کسی اینگل سے لکھنے کی کوشش کرتی ہوں، وغیرہ وغیرہ۔ وہ مجھ سے پوچھنے لگے کہ میں اپنی کتابوں کے ذریعے کیا اچیو کرنا چاہتی ہوں۔ میں نے کنکھیوں سے سجل کو دیکھا اور گہری سانس لے کے بولی، میں وومن فکشن لکھتی ہوں کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ لڑکیاں مضبوط بنیں، وہ اپنے اصل سے نہ بھاگیں، کیونکہ اپنے اصل سے بھاگنے والے شخص کو کہیں پناہ نہیں ملتی، وہ ہمیشہ انسیکیور رہتا ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ لڑکیاں سمجھیں کہ ہمارا اصل تو ہمارا بہترین دوست ہے، وہ ہے تو ہم ہیں، اس کو گلے لگانا ضروری ہوتا ہے، اس کو اپنا فخر بنانا ضروری ہے۔ بیوروکریٹ صاحب نے دلچسپی سے پوچھا، اور کیا آپ خود بھی ایسی ہیں؟ میں نے بڑی سادگی سے جواب دیا کہ جی بالکل، مجھے اپنے اصل پہ کوئی شرمندگی نہیں ہے۔ میں پڑھے لکھے لوگوں کی محفل میں اپنی مادری زبان سرائیکی بول سکتی ہوں، میں سب کو سر عام بتا سکتی ہوں کہ میرا تعلق ایک چھوٹے شہر بھکر سے ہے۔ میں اب بھی بھکر اور لاہور دونوں جگہ رہتی ہوں، میں پبلک اسکول سے پڑھی ہوں، میرے اس چھوٹے سے شہر میں کوئی شاپنگ مال نہیں اور نہ خواتین ہوٹلنگ کرنے ریستوران وغیرہ جا سکتی ہیں، مگر مجھے وہ شہر عزیز ہے کیونکہ وہاں جا کے مجھے جو سکون ملتا ہے وہ دنیا کے کسی کونے میں نہیں ہے۔ اور مزید بھی چند فکرے میں نے اس تقریر میں کہے تھے جو ابھی مجھے یاد نہیں۔ میں سجل پہ طنز نہیں کر رہی تھی، میں اسے بلا واسطہ اس کے اس خوف سے نکالنا چاہتی تھی جس کا وہ شکار تھا۔ میری اس تقریر کے دوران سجل کے چہرے پہ کئی رنگ آئے اور گزر گئے، اس کی رنگت پھیکی پڑ گئی، وہ شدید مضطرب تھی۔ وہاں اس کے سسرال والے تھے، ان کے درمیان وہ ایک سیلیبریٹی تھی۔ مجھے احساس ہوا کہ وہ پریشان ہو گئی ہے تو میں چپ ہو گئی۔ سجل کو سمجھانا بے سود تھا، وہ اتنی پریشان ہوئی کہ کھانا ڈالنے کے بہانے وہاں سے اٹھ گئی اور سارا وقت وہ میرے ساتھ نہیں بیٹھی کیونکہ وہ اندر سے ڈری ہوئی تھی۔ میں اس کے بعد دوبارہ سجل سے کبھی نہیں ملی۔ ایک شخص جو میں زندگی میں کبھی نہیں بننا چاہتی تھی وہ سجل تھی۔ میں سوچتی تھی کہ میں سجل سے بہتر ہوں کیونکہ میں اپنے اصل سے نہیں بھاگتی، میرے ساتھ کوئی ایسا احساس کمتری نہیں جڑا جو بوجھ کی طرح میرا سر کسی بھی وقت جھکا سکتا ہو۔ میں نے خود پہ کبھی جھوٹے ملمے نہیں چڑھائے، سو مجھے بھری محفل میں یہ ڈر نہیں ہوتا کہ کوئی مجھ سے میرے اصل کے بارے میں سوال نہ کر لے۔ جو میں ہوں وہ سب کے سامنے ہوں، اچھی بری جیسی بھی ہوں سب کے سامنے ہوں۔ شکر ہے کہ میں سجل جیسی نہیں ہوں۔ لیکن بہت عرصے بعد معلوم ہوا کہ میں غلط تھی، میں سجل سے بھی بدتر مقام پہ تھی۔
कैसे؟ मैं आपको बताती हूँ ज़रा तफसील से। लोग सेल्फ हेल्प का सफ़र अमूमन कमज़ोरी के मकाम से शुरू करते हैं। जैसे अगर आप ये किताब पढ़ रहे हैं तो मुमकिन है आप ज़िंदगी में नाकामी या कमज़ोरी के मकाम पे खड़े हों, यानी कि आपको अच्छे से मालूम हो कि आपको मदद दरकार है और इसीलिए आप इस तरह की किताबों से मदद लेना शुरू कर चुके हों। मगर मैंने जब सेल्फ हेल्प का सफ़र शुरू किया था तो मेरा हिसाब उल्टा था। मैं उस वक्त कामयाबी के मकाम पे थी, एक कामयाब राइटर और बहुत मजबूत लड़की थी। मेरी मजबूती की ख़ानदान भर में मिसालें दी जाती थी। मेरे लिए ये मानना बहुत मुश्किल था कि मेरे साथ कोई मसला है। इतना मजबूत होना भी अच्छा नहीं होता, क्योंकि इसका मतलब होता है कि हम अपनी कमज़ोरी से भाग रहे हैं। मैं बेहतर तब हुई जब मैंने अपने मसलों का सामना शुरू किया। यहाँ पे मेरी कहानी को रोक के हर मसले के असल की तरफ आते हैं। हमारा असल वही है जहाँ से हमारे अंदर रूह फूंकी गई थी। अल्लाह ताला ने हमारे लिए 4 किताबें उतारी हैं। तौरात कवानीन की किताब है, इंजील इखलाकियात की, ज़बूर दुआओं की और कुरान में ये सब मौज़ूआत शामिल हैं, मगर कुरान का असल मौजू है इंसान। इसलिए ख़ुद को समझने के लिए मुझे और आपको कुरान को समझना होगा। कुरान की एक सूरत है सूरतुल दहर, दहर यानी ज़माना। उसका दूसरा नाम सूरतुल इंसान है। इसकी पहली आयत में अल्लाह ताला फरमाता है, क्या गुजरा है इंसान पर एक वक्त ज़माने में कि ना था वो कोई काबिल ज़िक्र शय। यानी क्या इंसान पे वो वक्त नहीं आया जब वो कोई काबिल ज़िक्र शय न था। उसके बाद अल्लाह ताला ने इंसान की तख्लीक के बारे में बयान फरमाया है कि किस तरह अल्लाह ने उसे एक पानी के कतरे से बनाया और फिर उसकी आजमाइश के लिए उसे सुनने और देखने वाला बनाया, फिर उसको रास्ता दिखाया, चाहे वो शुक्र करे या नाशुक्री करे। इसी तरह इस सूरत में बहुत सी बातें कही गई हैं, लेकिन आज हम सिर्फ उसकी पहली आयत पर गौर करेंगे। क्या इंसान को वो वक्त याद नहीं जब वो कुछ न था, उसकी कोई पहचान नहीं थी, उसका कोई जिक्र नहीं करता था, उसकी कोई हैसियत नहीं थी, वो कुछ भी नहीं था। एक दिन कुरान की इस आयत को पढ़ते हुए मुझे सजल का ख्याल आया। वो उन लोगों में से थी जो अपने असल से भागते थे। वो उस वक्त को अपनी तारीख से खुरच देना चाहती थी जब वो कुछ भी नहीं थी। और तब यकायक मुझे अपनी उस्ताज़ा की बात याद आई कि कुरान को पढ़ते वक्त किसी दूसरे को जहन में नहीं रखना। अगर आप ये आयत पढ़ रहे हैं तो ये आपके बारे में है, ये सजल के बारे में नहीं, निमरा के बारे में है। क्या मुझे वो वक्त याद नहीं जब मैं कोई काबिल ज़िक्र शय न थी? मुझे तो याद है, मैंने सोचा, मुझे तो अपने असल पे कोई शर्मिंदगी नहीं, मैं तो अपनी बुनियाद से नहीं भागती, तो फिर ये आयत मुझे इस वक्त क्यों सुनवाई गई? क्या कुछ ऐसा है जो मैं मिस कर गई हूँ? क्या नहीं गुजरा इंसान के वो वक्त ज़माने में जब न था वो कोई काबिल ज़िक्र चीज़? मेरे ऊपर बुरे माली हालात भी गुजरे हैं और ऐसा वक्त भी जब मैं राइटर्स ब्लॉक का शिकार रही हूँ। मैंने शोहरत से पहले का वक्त भी देखा हुआ है और बाद का भी, और मुझे कभी मेरी शोहरत ने ग़रूर नहीं दिया। मेरे इर्द गिर्द के लोग जानते हैं कि मेरे अंदर बहुत सी खामियां हो सकती हैं, लेकिन शोहरत या कामयाबी ने कभी मेरे दूसरों के साथ सलूक को नहीं बदला। मुझे तो सब याद है, फिर क्या है जो मैं मिस कर गई? क्या नहीं गुजरा इंसान को वो वक्त ज़माने में जब न था वो कोई काबिल ज़िक्र खैर? शायद ये आयत मेरे बारे में नहीं है। सब जानते हैं कि मैं अपने असल से कभी नहीं भागी, और उसका क्या जो सब नहीं जानते। किसी ने मेरे अंदर सरगोशी की। सब मुझे एक मजबूत और बहादुर लड़की के तौर पर जानते हैं। मैंने ये लड़की बनने के लिए बड़ी मेहनत की थी, सिर्फ इसलिए कि कोई इस 10-12 साल पहले वाली लड़की को ना जान सके जो कमज़ोर थी और गलत फैसले लेकर पछताती रहती थी। और वो एक ऐसा लम्हा था जब मुझे एहसास हुआ कि सजल और मेरे अंदर कोई ख़ास फ़र्क न था। उसको फिर भी अपने असल से आगाही थी जिससे वो भागती थी। मेरे पास तो आगाही भी नहीं थी। मैं उससे भी बुरे मकाम पे खड़ी थी, जहाँ मुझे वो मकाम भूल गया था जो ज़माने में मेरे ऊपर गुजरा था। ज़रूरी नहीं कि आपका असल सिर्फ आपका छोटा शहर या माली हालात या शोहरत से पहले का वक्त ही हो। आपका असल आपके माजी का वो कमज़ोर इंसान भी हो सकता है जिसको आप याद नहीं करना चाहते। तब मुझे एहसास हुआ कि मैं ज़माने भर की सेल्फ हेल्प ले लूँ या क्लिनिकल हेल्प तक चली जाऊँ, मैं ख़ुद शनाख्ती का ये सफ़र उस वक्त तक शुरू नहीं कर सकती जब तक मैं उस एक शख्स का सामना न कर लूँ जो मेरा असल है।
اس ایک شخص سے بات کیے بغیر میں روحانی اور ذہنی طور پہ تندرست نہیں ہو سکتی۔ اس شخص کو بھلا دینا اور اس سے بھاگتے رہنا نہ میرے مسئلے حل کرے گا نہ آپ کے۔ ہمیں اس ایک شخص کا سامنا کرنا ہوگا۔ وہ ایک شخص کئی برس پہلے والی نمرہ تھی جس کو ایک دفعہ پھر اپنے سامنے لانا ضروری تھا۔ میری کہانی کو یہاں روک کے ہم آپ کی کہانی کی طرف آتے ہیں۔ آپ کو اگر خود کو جاننا ہے تو پہلے اپنے اس ینگر سیلف سے ملاقات کرنی ہوگی جو آپ کے لیے سوائے ندامت اور شرمندگی کے کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ آپ کا وہ پرانا ورژن ہے جو میچور نہیں تھا۔ اس سے غلطیاں سرزد ہوئیں، اس نے غلط لوگوں پہ بھروسہ کیا، غلط جگہ اپنے احساسات لٹائے۔ آپ کا یہ پرانا ورژن اپنے حق کے لیے درست موقع پہ نہیں بول سکا۔ اس کو جس نے جب چاہا ہرٹ کیا۔ آپ کو اپنے اس پرانے کمزور وجود پہ بہت غصہ آتا ہے۔ کیوں تھے آپ ایسے؟ لیکن اب آپ ایسے نہیں ہیں۔ آپ نے سبق سیکھ لیا اور آگے بڑھ گئے۔ شکر ہے۔ اور اسی طرح کی سوچوں کے ساتھ ہم اپنے پرانے وجود کو بھلا کے اپنی زندگیوں کو بہتر بنانے میں مگن ہو جاتے ہیں، کیونکہ اپنے پچھتاوے جیسے ہی ہمیں یاد آتے ہیں ہمیں تکلیف اور شرمندگی ہوتی ہے۔ ہمارا سیلف ڈیفینس میکینزم یہی بن جاتا ہے کہ ہم اس وجود کو اپنے دل کی زمین میں دفن کر دیں۔ مگر دل کوئی قبرستان تھوڑی ہے۔ قبریں تو مردہ زمین میں کھودی جاتی ہیں اور دل زندہ زمین ہے۔ اس میں جو بھی دفن کرو وہ بیج کی طرح ہے، کئی گنا بڑا ہو کے واپس اگاتا ہے۔ دل اگر زندان ہے تو زندوں کے لیے، ایک دفعہ جو اس میں آ جائے وہ ہمیشہ رہتا ہے، جاگتا رہتا ہے۔ آپ کا اپنے پرانے وجود کو دل کے قید خانے میں پھینک کے یہ سمجھنا نادانی ہے کہ وہ خود ہی بھوک پیاس سے مر جائے گا۔ وہ ایسے نہیں مرتا۔ آپ کے اندر آپ کا ہی وجود کیسے مر سکتا ہے؟ آپ کے پچھتاوے اس کی غذا ہے، آپ کی اس سے بھاگنے کی کوشش اس کی آکسیجن ہے۔ وہ ایک کال کوٹری میں اب بھی بیٹھا ہے، ٹانگوں کے گرد بازو لپیٹے، گھٹنوں پہ ٹھوری ٹکائے۔ وہ آپ کی واپسی کا انتظار کر رہا ہے۔ دل کا قید خانہ اس وجود کی جگہ نہیں تھی۔ یہ وہ دور ہے جو زمانے میں آپ پہ بیت چکا تھا۔ اس کو آپ جتنا بھلائیں، جتنا اندر دفن کریں، یہ آپ کو آوازیں دیتا رہتا ہے۔ کبھی قید خانے کی اونچی دیواروں سے آنے والی آوازیں سنی ہیں؟ اس کی گونج پلٹ پلٹ کے سنائی دیتی ہے۔ ایسے ہی آپ نے اپنے اوپر گزرے ایک دور کو اپنے اندر بند کر دیا ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کا پرانا سیلف ہے، اب آپ اس جیسے نہیں رہے۔ اگر ایسا ہی ہے تو یہ انسان مر کیوں نہیں جاتا؟ جب بھی آپ کی زندگی میں کوئی خوشی آنے لگتی ہے، یہ انسان اندر سے آواز لگاتا ہے کہ یہ خوشی جلد چلی جائے گی۔ جب بھی آپ نئے شخص پہ بھروسہ کرنے لگتے ہیں، یہ کہتا ہے کہ جیسے پہلے لوگوں نے آپ کو استعمال کیا، یہ شخص بھی وہی کرے گا۔ یہ انسان کبھی آپ کو آگے بڑھنے نہیں دیتا۔ یہ آپ کو اپنی منفی باتوں سے واپس گیئر 1 پہ لا کر رہتا ہے۔ یہ آپ کو بتاتا ہے کہ آپ اتنے اچھے نہیں ہیں جتنا لوگ آپ کو سمجھتے ہیں، کیونکہ جس دن آپ کی زندگی میں آئے نئے لوگوں کو آپ کی حقیقت معلوم ہوگی نا، وہ آپ کو چھوڑ جائیں گے۔ کبھی آپ کو اس بات سے ڈر لگتا ہے کہ اگر نئے ملنے والے کچھ لوگ میرا ماضی جان لیں تو میں انہیں کھو دوں گا۔ یہ بات آپ کے ذہن میں کون ڈالتا ہے؟ دل کی کال کوٹری میں بیٹھا یہ اداس وجود۔ آپ اس سے اب تک پیچھا کیوں نہیں چھڑا سکے؟ کیونکہ آپ سمجھتے ہیں یہ کوئی اور ہے۔ چونکہ اب آپ بدل چکے ہیں، سو یہ بیوقوف گنہگار شخص آپ کی ایک جھلی تھی جسے آپ نے سانپ کی طرح اتار پھینکا ہے۔ مگر آپ غلط ہیں۔ یہ آپ ہی ہیں، یہ آپ ہی تھے۔ وہ سارے غلط فیصلے، وہ سارے گناہ، وہ ساری نادانیاں آپ نے خود کی تھی۔ آپ کو کسی نے وہ سب کرنے پہ نہیں ورگلایا تھا۔ ان پچھتاووں میں دوسروں کا حصہ نکالنا چھوڑ دیں، وہ سب آپ نے خود کیا تھا، کیونکہ اس وقت آپ کی عقل سمجھ اتنی ہی تھی۔ آپ کو اپنے پچھتاووں کو اپنانا ہوگا۔ وہ زندگی کا سیاہ دور نہیں تھا، وہ ایک تجربہ تھا۔ سیلف ہیلپ کا سفر شروع کرنے سے پہلے میں نے جان لیا تھا کہ مجھے پرانی نمرہ سے بات کرنے کی ضرورت ہے۔ جب تک کچھ چیزیں میں اپنے آپ کے ساتھ طے نہیں کروں گی، میں زندگی میں آگے نہیں بڑھ سکتی۔ اگر آپ بھی اپنی ماضی کی غلطیوں پہ اس حد تک شرمندہ ہیں کہ اپنے پرانے وجود کو بھلا دینا چاہتے ہیں، تو آپ وہی غلطی کر رہے ہیں جو سجل نے کی، جو میں نے کی۔ یہ غلطی ہمیشہ ہمیں بے چین رکھتی ہے۔ ہم اپنے ماضی سے نظریں ملانے سے ڈرتے ہیں۔ سجل نے خود کو اتنا گروم کر لیا کہ کسی کو معلوم نہ ہو سکے وہ کبھی ایسی ماڈرن اور ویل ڈریس نہیں تھی۔ میں نے خود کو اتنا مضبوط بنا لیا تھا کہ کسی کو معلوم ہی نہ ہو سکے
کہ میں بھی کبھی بہت کمزور اور بیوقوف تھی۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ سجل کو ہر ایک کو پکڑ پکڑ کے بتانا چاہیے کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، یا مجھے اس بات کا اشتہار لگانا چاہیے کہ میں کبھی کمزور ہوا کرتی تھی۔ ہمیں کسی دوسرے سے کچھ نہیں کہنا، صرف اپنے آپ سے بات کرنی ہے، اپنے اور اپنے پرانے وجود کے درمیان ایک گفتگو کرنی ہے اور چند باتیں سیٹل کرنی ہے تاکہ دوبارہ کبھی ماضی کا ذکر ہمیں اذیت نہ دے۔ بہت عرصے بعد میں نے دل کے قید خانے سے اس لڑکی کو نکالا اور اپنے سامنے بٹھایا۔ سائیکالوجی میں اس کو خالی کرسی کی تکنیک یا ایسا ہی کچھ کہتے ہیں۔ میں نے اپنے سامنے ایک خالی کرسی رکھی اور تصور کیا کہ اس پہ میرا چند سال پرانا ورژن بیٹھا ہے، وہ کمزور اور منفی لڑکی جس نے بہت سی غلطیاں کی اور جس کی اچھائیوں کی کسی نے قدر نہیں کی، اور اس نے چپ چاپ سب برداشت کرتے رہنا سیکھ لیا۔ تمام عمر میرا سب سے بڑا مسئلہ یہی رہا ہے کہ میں اپنے حق کے لیے آواز نہیں اٹھاتی تھی۔ میں لوگوں کو معاف کرتی رہتی تھی، میں ان کو نہیں بتاتی تھی کہ مجھے ان کی باتیں اور ان کا رویہ تکلیف دے رہا ہے۔ اب میں ایسی نہیں ہوں، اسی لیے مجھے اپنے پرانے وجود پہ غصہ آتا تھا اور شرمندگی ہوتی تھی۔ میں آپ کو اپنی کہانی کیوں سنا رہی ہوں؟ کیونکہ اس لڑکی کو اپنے سامنے بٹھا کے میں نے جانا کہ ہم انسانوں کے لیے ایک دوسرے سے کمیونیکیٹ کرنا، گفتگو کرنا کتنا ضروری ہے۔ پہلا کمیونیکیشن آپ کا اپنے ساتھ ہونا چاہیے۔ آپ نے بھی اس لڑکی یا اس لڑکے کو اپنے سامنے بٹھانا ہے جو آپ کے اندر کسی پیراسائٹ کی طرح بیٹھا آپ کی توانائی چوس رہا ہے۔ آپ نے اس سے نفرت نہیں کرنی، اپنے ماضی سے آپ نے نہ نفرت کرنی ہے نہ بھاگنا ہے، اس کو سامنے بٹھانا ہے۔ سامنے بٹھانے کا مطلب ہے کہ اس کو یاد کریں، ان تمام کاموں کو بھی یاد کریں جنہیں کرنے سے آپ کا بہت نقصان ہوا تھا۔ اس عمل سے تکلیف ہوگی، کوئی سرجری تکلیف کے بغیر ممکن نہیں ہوتی۔ آپ کو آج یہ تکلیف اٹھانی چاہیے۔ یہاں میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتی ہوں، کیا آپ اپنے اعمال کی ذمہ داری قبول کرتے ہیں؟ ہمارے ہاں اکثر لوگوں کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ اپنے اعمال کی ذمہ داری نہیں لیتے۔ ذمہ داری لینے کا مطلب ہے اس بات کو تسلیم کرنا کہ ہاں یہ میں نے خود کیا ہے، مجھے یہ درست لگا، میرے پاس جو آپشن تھے ان میں یہی بہترین حل تھا، مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، اس کام کے نتائج غلط نکلے، میں اس پہ شرمندہ ہوں، مگر میں اس تجربے سے سیکھی جانے والی غلطیوں کو نہیں دہراؤں گی۔ ذمہ داری نہ لینا کیا ہے؟ فلاں نے میرے ساتھ ظلم کیا، فلاں نے مجھے ورگلایا، فلاں نے فلاں کو میرے خلاف بہکا دیا، فلاں نے مجھے اتنا پریشر دیا کہ مجھ سے وہ غلط فیصلہ ہو گیا، میرے ماں باپ نے یہ کر دیا، قسمت تھی جو میری آنکھوں پہ اس وقت پٹی بندھ گئی ورنہ میں ایسی نہ تھی، یا میرے اوپر کسی نے جادو کر کے میرا دماغ اپنے قبضے میں کر لیا تھا، ورنہ میں ایسا کیسے کر سکتی تھی۔ ذمہ داری لینے کا مطلب ہے کہ نہیں بھائی، کسی دوسرے نے کچھ نہیں کیا، یہ میرا اپنا فیصلہ تھا، یہ میری اپنی چوائس تھی، غلط تھی یا صحیح تھی، یہ میں نے خود کیا ہے۔ توبہ یہ نہیں ہے کہ اپنے گناہوں پہ اتنی شرمندگی ہو کہ اس سے منہ چھپا کے بھاگ جائیں۔ توبہ اس گناہ کی معافی مانگنے اور دوبارہ نہ کرنے کا عہد کرنے کا نام ہے۔ انسان دوبارہ وہی کام کرنے سے خود کو بچاتا ہے جس کو پہلی دفعہ کرنے پہ نقصان اٹھانے کی وجہ اس کو یاد ہو۔ اگر آپ اپنے ماضی کو بھلانے کی کوشش کریں گے تو آپ کو کیسے یاد رہیں گی وہ غلطیاں جو آپ نے کی تھی؟ توبہ اور اصلاح اپنے گناہ کی وجہ ڈھونڈنے کا نام ہے۔ میں نے وہ کیا تو کیوں کیا؟ میں نے دھوکہ کھایا تو کیوں کھایا؟ میں غلط شخص کی محبت میں پڑا تو اس کی کون سی ایسی بات ہے جو مجھے اس کے پھندے میں پھانستی گئی تھی؟ یہ باتیں بھلا دینے کی نہیں، یاد رکھنے کی ہوتی ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ تاریخ خود کو دہراتی ہے۔ جو غلط کام آپ سے پہلے ہوئے ہیں ان کے مواقع دوبارہ آئیں گے۔ شاید ابھی آپ کو اس بات پہ یقین نہ آئے، لیکن اپنی جس پرانی غلطی پہ آپ کو شرمندگی تھی وہ زندگی کے کسی موڑ پہ آپ کو کسی دوسری شکل میں ترغیب دلائے گی۔ جس شخص نے آپ کو دھوکہ دیا تھا ویسا ہی ایک شخص بعد میں بھی آپ کو ملے گا، کئی ماہ، کئی سال، کئی دہائیوں بعد صحیح، لیکن ملے گا۔ اگر یہ یاد نہ رہے کہ اس کی کیا بات آپ کو اس کے جال میں پھنسا دیتی تھی تو اس نئے وار سے کیسے بچ پائیں گے؟ ماضی کو بھلا دینا غلط ہے، ماضی سے سیکھنا اصل آرٹ ہے، اور ماضی کی غلطیوں سے سیکھنے کے لیے پہلے ان غلطیوں کی ذمہ داری قبول کرنی پڑتی ہے۔ کیا نہیں گزرا آپ پہ ایسا وقت زمانے میں جب آپ ایک بے قدر و قیمت انسان تھے؟ اور اگر ایسے تھے تو کیوں تھے؟ بٹھائیں اس انسان کو اپنے سامنے اور اس کو بتائیں وہ سب جو میں نے اپنے پرانے وجود کو بتایا تھا۔ میں نے اس سے پہلی بات یہ کہی تھی کہ آئی ایم سوری، میں تم سے شرمندہ ہوں
लेकिन मैं तुम पे शर्मिंदा नहीं हूँ, क्योंकि मैं तुम्हारा ख्याल नहीं रख सकी। मैं तुम्हें लोगों के शर से नहीं बचा सकी। मैं इतनी अक्लमंद और मोहतात नहीं थी। काश होती, मुझे तुम्हारे लिए आवाज़ उठानी चाहिए थी। मैं नहीं उठा सकी। मेरे नज़रियात गलत थे। मुझे तुम्हारी खुशी को सबसे मुकद्दम रखना चाहिए था, मगर मैं नहीं रख सकी। मैं दूसरों के लिए तुम्हें थकाती रही। आपने भी खुद से एतराफ़ करना है कि ये आप थे जो खुद को थकाते रहे, और उसके बाद आपने अपने पुराने वजूद को माफ़ कर देना है। मैंने अपने आप को माफ़ करते हुए खुद से कहा था कि सुनो लड़की, आज मैंने तुम्हें माफ़ किया। हर उस गलत फ़ैसले के लिए जो तुमने लिया, हर उस मौके के लिए जब तुमने खुद को बेमोल करवाया। खुद को इल्ज़ाम देना बंद करो। माना कि तुमने गलत फ़ैसले किए, लेकिन इसमें तुम्हारा कसूर नहीं है। तुम्हारी उम्र कम थी, तुम्हें तजर्बा नहीं था। तुम्हारी अकल समझ के मुताबिक उस वक्त तुम्हें जो बेहतरीन लगा था तुमने वो किया, सो मैंने तुम्हें माफ़ किया। आपने अपने अंदर के इंसान से माफ़ी भी मांगनी है और उसको उसकी गलतियों के लिए माफ़ भी करना है। उसका कसूर नहीं था, उसके साथ भी अच्छा नहीं हुआ, और आपने भी दूसरों को उस पर फोकियत दी। गलत किया। आप सबको खुश नहीं कर सकते थे। आपको सबसे पहले अपने आप को खुश करना था, लेकिन अब आप करेंगे। ये एक वादा आपने आज अपने उस कम उम्र उदास वजूद से करना है, क्योंकि अब वक्त बदल गया है। आप अपनी ज़िंदगी का कंट्रोल अपने हाथ में लेने जा रहे हैं। क्या हुआ जो पहले आप अपना ख्याल नहीं रख सके? अब आप अपनी खुशियों और ज़हनी सेहत का ख्याल रखेंगे। अब आपके सारे फैसले उस इंसान के लिए होंगे, और आपने अपने माजी से कहना है कि अब बस और नहीं। मैंने तुम्हें माफ़ किया और तुमने मुझे, लेकिन आज से तुम यानी मेरा माजी मेरे हाल में अमल दखल नहीं करेगा। ये सबसे ज़रूरी मरहला है। आपने खुद से बाआवाज़ कहना है कि अब तुम मुझे नहीं बताओगे कि मेरे साथ हमेशा गलत होगा। जिस पे भी मैं एतबार करने लगूं वो गलत ही निकलेगा। मुझे अपने अमल पे शर्मिंदगी है, लेकिन मुझे अपने आप पे कोई शर्मिंदगी नहीं है, क्योंकि आपका माजी जब कहता है कि आपके साथ एक दफ़ा फिर बुरा होगा तो वो गलत कहता है। जानते हैं क्यों? क्योंकि सेल्फ हेल्प का ये सफ़र शुरू करते वक्त मैंने जान लिया था कि अब मेरे साथ ऐसा नहीं होगा जैसा माजी में हुआ था। वो सब मेरे पुराने वजूद के साथ होता था। जब मैं पुरानी निम्रा जैसे नहीं रहूँगी तो मेरे साथ वो सब कैसे होगा जो पुरानी निम्रा के साथ होता था। मनफी लोग मनफी लोगों को अट्रैक्ट करते हैं और मस्बत लोग मस्बत लोगों को। जब मैं एक कमज़ोर और मनफी इंसान नहीं रहूँगी, अपनी खामियों पे काम करूँगी, तो मेरे दायरे में सिर्फ मस्बत लोग शामिल होंगे। ये मैं खुद से नहीं कह रही, ये साइकोलॉजी कहती है। इंसान जैसा होता है वो वैसे ही लोगों को अट्रैक्ट करता है। मैंने कुर्सी पे बैठी उस लड़की से कहा कि मेरी एंडिंग तुमसे मुख्तलिफ होगी। मैं तुम्हारे जैसी नहीं हूँ। भले तुम मुझे यहाँ तक लाई हो, लेकिन अब तुम मेरी ज़िंदगी में मुदाखलत नहीं करोगी। मैं अपनी ज़िंदगी बदलने जा रही हूँ। मेरा अल्लाह ताला मुझसे नाराज़ नहीं है। उसने मुझे नहीं छोड़ा। उसके लिए मैं आज भी वही नर्म व नाजुक सा वजूद हूँ जिसे उसने कई बरस पहले दुनिया में दो इंसानों के सपुर्द बतौर अमानत किया था। मुझे ये यकीन था कि मेरे अल्लाह ताला ने मुझे अकेला नहीं छोड़ा। वो सिर्फ ये देख रहा है कि मैं कब अपनी हालत बदलती हूँ। वो ज़मीन पे नहीं आएगा। वो मेरी मदद तब करेगा जब मैं खुद अपनी मदद करूँगी। अपनी पुरानी गलतियों को याद करके अपने कम उम्र वजूद से बात करना एक एक्सरसाइज है जो आपको कम अज़ कम एक हफ्ते तक हर रात 5 से 10 मिनट तक करनी चाहिए। उसके बाद भी आपका माजी कभी कभी आपको तंग करेगा, सो आपने वो करना है जो मैंने किया था। उस दिन के बाद से मैंने अपनी एक रूटीन बना ली। मैं जब भी कुछ नया करने लगती या कोई बड़ा फैसला लेने के करीब होती और मेरे अंदर मौजूद ये लड़की मुझे कुछ बुरा याद करवाती, तो मैं उसको कहती कि तुम अभी खामोश रहो, मैं तुमसे बाद में बात करूँगी, और यूँ मैं उसे इग्नोर करने लगी। ये माजी को भुलाने जैसा नहीं होता। ये ऐसे है जैसे आप एक नासमझ शख्स को इग्नोर करते हैं। मैं एक ज़माने में नासमझ थी, आज के हालात मुख्तलिफ हैं। आपका माजी आपका असल है जिसको अपना लेना चाहिए, लेकिन अब आप उसके तजर्बे की बुनियाद पर ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। माजी में जो हुआ अब वो नहीं होगा। अगर आप एक मुख्तलिफ इंसान बन जाएं, जैसे सजल बड़े शहर में मूव कर जाने के बाद छोटे शहर के तरीक़ों के मुताबिक ज़िंदगी नहीं बसर कर सकती थी। एक और चीज़ जिसने मुझे माजी के पछतावों से निकलने में बहुत मदद दी वो एक सतर थी। कहते हैं कि जब किसी तारीकी से निकलना हो तो एक सतर थाम लो, एक लाइन, एक डायलॉग, चंद अल्फाज,
फिर उसको खुद से दोहराते रहो। मैंने भी एक सतर थाम ली और उसे खुद से दोहराती रही, और वो सतर ये थी, मेरे साथ दोबारा वो नहीं होगा जो पहले हुआ, क्योंकि अब मैं वो शख्स नहीं रही। धीरे धीरे उस मनफी इंसान की आवाज़ें मध्यम होने लगेंगी। ये मुकम्मल तौर पे आपकी जान नहीं छोड़ेगा, लेकिन आप उसे बिना किसी अजियत के पस मंज़र में धकेलने के काबिल ज़रूर हो जाएंगे। आपको बस माजी से सबक लेना है ताकि मुस्तकबिल में आप वो गलतियाँ ना दोहराएं, बल्कि नई गलतियाँ करें, क्योंकि गलतियाँ तो हमने हर दौर में करनी है। जब हम काबिल ज़िक्र शय नहीं थे तब भी, और जब हम काबिल ज़िक्र बन जाते हैं तब भी। मगर अल्लाह ताला को वो खतावात पसंद हैं जो अपनी गलतियों से सीखने वाले हों और उन पर नादिम हों, ना कि उनको भुला के उनसे नज़रें चुराने वाले हों। सो आज से एक सतर थाम लें। ज़रूरी नहीं कि वो सच हो, ज़रूरी नहीं कि आपको उस पर यकीन भी हो। बस जब कभी पछतावा हो उस सतर को खुद से दोहराते रहें, यहाँ तक कि वो आपकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा सच बन जाए। किताब बंद करने से पहले आज की मशक करना मत भूलिएगा। आज के सवालात। सवाल नंबर 1, माजी के किस गलत फैसले पे आपको शर्मिंदगी है? सवाल नंबर 2, आपने वो गलत फैसला अपनी किस कमज़ोरी के सबब किया था? सवाल नंबर 3, क्या कभी किसी शख्स के सामने आपने ख़ुद को इतना बेबस महसूस किया कि उसे ख़ुद को इस्तेमाल करने दिया? सवाल नंबर 4, आपकी बेबसी की वजह क्या थी? मोहब्बत, खौफ या उसको खोने का डर? सवाल नंबर 5, दूसरे इंसानों की कोई ऐसी खूबी जो आपको अपनी तरफ इतना खींचे कि आप उनकी बुराइयों को नज़रअंदाज करके उनकी तरफ खींचे चले जाएं? सवाल नंबर 6, अपनी ऐसी कमज़ोरी बयान करें जिसके बायस लोग आपको बार बार हर्ट करते हैं, जैसे नरम दिली, बुज़दिली या अपने लिए आवाज़ ना उठाना। सवाल नंबर 7, तल्ख़ माजी की याद आने पे अपने पुराने वजूद को आप क्या कहना चाहेंगे? सवाल नंबर 8, वो क्या है जो आप अपने चंद साल पहले के वजूद के लिए नहीं कर सके, वो जो आपको उस वक्त करना चाहिए था? सवाल नंबर 9, चंद सतूर में अपने पुराने वजूद को बताएं कि आपने उसको उसकी गलतियों के लिए माफ़ कर दिया है। सवाल नंबर 10, अपने पुराने वजूद को अपने अल्फाज में बताएं कि आपको क्यों अब दुनिया को उसकी नज़र से नहीं देखना, ना उसकी मनफी बातें सुननी है। सवाल नंबर 11, वो कौन सी ख्वाहिशात हैं जिनके पीछे भागते हुए आप हमेशा नुकसान उठाते हैं? सवाल नंबर 12, आपके ख्याल में आपको अपने अंदर ऐसी क्या तब्दीली लानी होगी जिस पे अमल करके आप इंसानों के पीछे भागने से खुद को रोक सकें?